नाज़रीन, पंजाब के शहर पाकपतन में सांस लेने के लिए ऑक्सीजन न मिलने पर 15 नौमौलूदों समेत 20 बच्चे जाँ बहक हो गए। लेकिन माजी की तरह इस वाक़े पर भी पर्दा डालने की कोशिश की गई, लेकिन वालिदैन के एहतजाज के बायस ये मामला खुलकर सामने आ गया। तमाम बच्चों की अमवात 16 जून से 22 जून के दरमियान हुई। सबसे ज्यादा 5 बच्चे 19 जून की रात इंतकाल कर गए। सवाल यह है कि इन बच्चों की निगहदाश्त में गफलत कहाँ? बच्चों की अमवात पर हुकूमत खामोश तमाशाई क्यों बनी हुई? बच्चों के इंतकाल की वजूहात क्या है? तिब्बी माहिरीन का कहना है कि इस उम्र के बच्चों में तेजी से जिस्मानी तब्दीलियां आती हैं और इन्हें इंतहाई निगहदाश्त की जरूरत होती है। जाँ बहक बच्चों के वालिदैन ने पहला इल्जाम डॉक्टरों और पैरामेडिकल स्टाफ पर लगाया और इनकी गफलत के साथ साथ ऑक्सीजन सिलेंडर्स की किल्लत को अमवात की वजह करार दिया। अवामी गुस्से को मद्देनजर रखते हुए DHQ के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर अदनान ने 21 जून को 3 रुकनी दाखिली इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी, जिसमें डॉक्टर मुदस्सिर, डॉक्टर मोहम्मद अदनान और हेड नर्स नेमत आरा शामिल थी। अस्पताल की इंटरनल कमेटी ने अपने रिपोर्ट में बताया कि एक हफ्ते के दौरान 20 बच्चे जाँ बहक हुए, जिनमें 11 नौजायदा, 4 एक दिन के बच्चे, 4 5 माह के और एक बच्चा 5 साल का था। हैरानकुन तौर पर कमेटी की रिपोर्ट ने डॉक्टरों और पैरामेडिकल स्टाफ को क्लीन चिट दे दी और कहा कि अमवात का सबब ना तो ऑक्सीजन की किल्लत थी और ना ही अमले की गफलत। रिपोर्ट में कहा गया कि तमाम मरीज नौजैदा या शीरख्वार थे जो पहले से नाजुक हालत में अस्पताल लाए गए या दाखिल हुए थे और इन्हें ड्यूटी पर मौजूद मेडिकल अफसरान की मुकम्मल तवज्जो हासिल रही। रिपोर्ट ने न सिर्फ एक बड़ी कमी की निशानदही की और वो थी कि अमवात की मुनासिब दस्तावेजात का ना होना। मुतल्लिका अमले को इन खामियों पर वजाहत देने का कहा गया और अमले को दस्तावेजी तरीक़ाकार के हवाले से रिफ्रेशर कोर्स करवाने की सिफारिश की गई। इसके बाद बच्चों के अहले खाना ने एक गैर जानिबदार, बैरूनी और शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया। नाज़रीन, लेकिन मामला इतना सादा नहीं। रोज़ाना डॉन की खबर के मुताबिक रात में ऑक्सीजन सिलेंडर तब्दीली की जिम्मेदारी सिर्फ एक शख्स पर। इमरजेंसी की सूरत में इस शख्स को ढूंढना पड़ता। अगर वो शख्स नहीं मिलता तो मरीज सांसों के इंतजार में इंतकाल कर जाता है। इस वक्त अस्पताल के अंदर इल्जाम तराशी का सिलसिला शिद्दत इख्तियार कर गया। MS डॉक्टरों और नर्सों का दिफा कर रहे हैं, जबकि इंतजामी अमला तिब्बी टीम को हालात की खराबी का जिम्मेदार करार दे रहा है। दोनों गिरोह एक दूसरे को 20 बच्चों की अमवात का मुर्दे इल्जाम ठहरा रहे हैं। ये मामला शायद एक बार फिर फाइलों की नजर हो जाता, मगर इसी दौरान सेक्रेटरी हेल्थ एंड पॉपुलेशन डॉक्टर नादिया साकिब मामूल के दौरे पर अस्पताल पहुंची और वहां एक बार फिर इस मामले ने सर उठा लिया। सेक्रेटरी सेहत ने मामले की संगीनी को देखते हुए कार्रवाई का हुक्म दिया, जिसके बाद मेडिकल सुपरिटेंडेंट ने 5 इंतजामी अफसरान, फाइनेंस और बजट ऑफिसर्स जाहिद सईद, प्रोक्योरमेंट ऑफिसर अब्दुल बासित, HRO लीगल ऑफिसर खुर्रम क़यानी, ऑडिट ऑफिसर मजहर सईद और लॉजिस्टिक्स ऑफिसर वलीद बिन मालिक को ओहदों से हटा दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब 3 रुकनी कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक बच्चों की अमवात की दस्तावेजात में सिर्फ खामियां थी और बच्चे पहले से नाजुक हालत में थे, फिर सिर्फ इंतजामी अफसरान को क्यों हटाया गया? इसी मामले पर आगे चलकर मजीद बात करेंगे रास्तों। लेकिन पंजाब में ये पहला वाक़या बल्कि गुज़िश्ता 2 बरस में डॉक्टर और हुकूमत सेहत की गफलत के मुतादिद वाक़यात पेश आए। गुज़िश्ता साल 16 नवंबर को जनूबी पंजाब के सबसे बड़े सरकारी निश्तर अस्पताल में HIV के शिकार मरीज के इलाज के बाद दीगर 30 मरीजों के भी HIV में मुब्तला होने का इंकशाफ सामने आया, जो डायलिसिस के दौरान डॉक्टरों और अमले की गफलत के बायस HIV में मुब्तला हुए। इसी तरह गुज़िश्ता बरस जून में साहिवाल के टीचिंग अस्पताल में आग और धुएं से 13 नौमौलूद बच्चे जाँ बहक हो गए थे। उस वक्त वज़ीर आला पंजाब ने भरपूर इंसाफ की यकीन दहानी कराई थी, मगर इंसाफ का इंतजार अब तवील होता जा रहा है। इसी मामले पर हमने पंजाब हुकूमत के वज़ीर सेहत व आबादी ख्वाजा इमरान नज़ीर से रब्ता किया, जिन्होंने कहा कि वो मुल्क से बाहर हैं, ताहम उन्होंने इस मामले पर सेक्रेटरी हेल्थ को अहकामात दे दिए। वो इस सानही की तहकीकात कर रहे हैं, जबकि वज़ीर सेहत की टीम ने हमसे सवालनामा मंगवाया था, लेकिन इस सवालनामे का जवाब तहाल मौसूल नहीं हुआ। इन तीनों वाक़यात को देखा जाए तो हर वाक़े के बाद सरकार मुतहरिक होती है, अमले को मुअत्तल किया जाता है, इंक्वायरी कमेटियां बनती हैं, मगर मामला फाइलों की नजर हो जाता है। लेकिन पाकपतन में डॉक्टर्स की गफलत और करप्शन का ये पहला वाक़या नहीं। जिला अस्पताल में सिर्फ ऑक्सीजन की सप्लाई में 2 करोड़ रुपए से ज्यादा की करप्शन की गई। हमारे नुमाइंदे की जानिब से भिजवाए गए डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक अस्पताल के मरकजी ऑक्सीजन सप्लाई लाइन में संगीन बेकायदियां पाई जाती हैं। रजिस्टर में जाली मरीजों का अंदराज करके ऑक्सीजन सप्लाई की गई और जाली खरीदारियां की गई। इंक्वायरी कमेटी ने 8 अफराद को मिसकंडक्ट का मुर्तकिब करार दिया,
یہاں جعلی خریداری اور جعلی اندراج کی ایک مثال آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ جولائی 2023 میں 1412 سلنڈر خریدے گئے جبکہ صرف 412 استعمال ہوئے، جبکہ جولائی 2024 میں 1583 سلنڈروں میں سے 1102 سلنڈر استعمال ہوئے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اپریل میں کرپشن کا بڑا پروپیگنڈا پنڈورا کھلنے کے بعد معاملے کو فائلوں میں کیوں دبایا جا رہا ہے؟ وزیر اعلیٰ اور پنجاب کابینہ لاہور کے اسپتالوں پر خصوصی نظر رکھ رہی ہیں، وہ دیگر شہروں کے اسپتالوں سے نگاہیں کیوں چرا رہی ہیں؟ اسی معاملے پر بات کریں گے وہاں پر موجود ہمارے نمائندے سمیع اللہ صاحب سے۔ سمیع صاحب، یہ بتائیے گا کہ افسوسناک واقعہ پیش کیسے آیا؟ اسپتال کی انکوائری میں تمام ذمہ داروں کو بری کر دیا گیا، تو آپ کے علم میں ہے کہ ایسا کیوں ہوا؟ اسے محض ایک حادثہ قرار دینے کی بنیاد کیا بنی؟ جی حیدر، 20 بچوں کی ہلاکت کا یہ واقعہ 22 جون کو اس وقت سامنے آیا جب ایک بچے کا والد چیختے چلاتے ہوئے ایمرجنسی سے باہر آیا اور بتایا کہ ڈاکٹر کی مبینہ غفلت اور آکسیجن نہ لگنے سے میری بچی جان کی بازی ہار گئی ہے۔ نوجوان کے احتجاج پر ڈپٹی کمشنر نے اگلے روز نوٹس لے لیا اور انکوائری کا حکم دیا۔ انکوائری میں پتہ چلا کہ گزشتہ ایک ہفتے میں ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ 20 بچوں کی ہلاکت ہو چکی ہے، مگر اس انکوائری میں کو کلین چٹ۔ اچھا، تو یہ بتائیے گا کہ یہ اسپتال کے پاس آکسیجن خریدنے کے لیے فنڈز کیوں نہیں تھے؟ کیا واقعی فنڈز کی کمی تھی یا پر غفلت تھی؟ اور آکسیجن کی قلت کی اصل وجہ کیا سامنے آئی ہے؟ جی حیدر، فنڈ کی کمی نہیں، اصل معاملہ یہ ہے کہ آکسیجن گیس کی مد میں ہسپتال انتظامیہ فنڈ تو 5 کروڑ سے بھی زائد حکومت سے وصول کر چکی ہے، مگر گیس اتنی صرف ہوئی اور نہ ہی خریدی گئی۔ مبینہ طور پر خالی سلنڈر ہسپتال آتے جاتے رہے اور فنڈ ہضم ہوتے رہے، اور نتیجہ یہ ہوا کہ 20 بچے جان کی بازی ہار گئے۔ اچھا، ڈیپٹی کمشنر نے اسپتال کی انکوائری رپورٹ مسترد کر دی ہے اور نئی انکوائری کا حکم دیا ہے۔ کیا اب تک کسی کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے؟ اور یہ نئی انکوائری کرے گا کون؟ کیا وہی لوگ کریں گے جو پہلے کمیٹی میں تھے یا پھر کوئی نئی غیر جانبدار کمیٹی بنائی جائے گی؟ جی ایسا ہی ہے، ڈپٹی کمشنر نے انکوائری جانبدار قرار دیتے ہوئے مسترد کی اور کمشنر ساہیوال کے ٹیکنیکل سٹاف سے انکوائری کی درخواست کی، جس پر امید ہے کہ اب صاف اور شفاف انکوائری ہوگی۔ جی اچھا، تو کیا آپ کا متاثرہ خاندانوں سے رابطہ ہے؟ کیا ہم ان سے براہ راست بات کر سکتے ہیں تاکہ وہ خود بتا سکے کہ ان کے ساتھ ہوا کیا، ان دنوں کن مشکلات سے گزرے وہ، اس سانحے کے بعد ان کا کیا موقف ہے، تاکہ ناظرین براہ راست متاثران کی زبانی حقیقت سن سکیں؟ جی میں اس وقت اسرا خاندان کے ساتھ موجود ہوں، مزید ہم ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی بتائیے گا واقعہ کیسے پیش آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام علی حیدر قادری، میری بیٹی منہاج فاطمہ ایک دن کی تھی جو میں ہاسپٹل لے کے گیا، انہوں نے ایڈمٹ کر لیا۔ جب ایڈمٹ کیا تو بار گیس کی سپلائی معطل ہو رہی تھی۔ میں نے جا کے سٹاف سے اور دیگر عملہ جو ہے اس سے بات چیت کی، لیکن اس پر عمل نہ ہو سکا۔ بار احتجاج کرنے کی بدولت مجھے ایم ایس صاحب کے کمرے تک جانا پڑا۔ جب گیا تو وہ میٹنگ میں مصروف تھے، لیکن پھر واپس آیا تو بار میرا یہ احتجاج رہا۔ ہر 2 سے 3 گھنٹے بعد جو ہے وہ سپلائی معطل کر دی جاتی تھی، اور وارڈ بوائے جو کھڑے تھے ان سے وہ کہتے ہماری ڈیوٹی نہیں ہے، جس کے پاس جاتے وہ کہتے ہماری ڈیوٹی نہیں ہے۔ تو لہٰذا میری بیٹی کا انتقال ہوا نہ صرف، بلکہ اور بھی کئی بچے اور بچیوں کا انتقال ہوا۔ جب انتقال ہوا تو میں نے یہ کہا کہ احتجاج کیا۔ جب میں نے احتجاج کیا، کافی زیادہ احتجاج کرنے کے باوجود میرا بحث مباحثہ اور لڑائی جھگڑا ان سے ہوا۔ جب ہوا تو میری افسران بالا سے یہ استدعا ہے کہ اس نظام کو بہتر کیا جا سکے، اور یہ ہسپتال ہے، اس کو قصاب خانہ نہ بنایا جائے، کیونکہ میں پاک پتن کا ایک سٹیزن آدمی ہوں، اور میں نے جب بھی جانا ہے، ہم انتہائی پور ہونے کے باوجود ہاسپٹل DHQ پاک پتن میں سرکاری ہاسپٹل میں نہ جائیں تو کہاں جائیں۔ تو میری وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ گزارش ہے کہ مجھے انصاف فراہم کیا جائے، اور جن کی غفلت کی بدولت یہ بچوں کی جانیں زائل ہوئی ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جا سکے۔